Golden Fairy कहानियाँ। एक छोटे से गांव चनापुर में, जो हरियाली, परिंदों की चहचहाहट और पुरानी दास्तानों के लिए मशहूर था, एक लड़की नूर अपने नाना नानी के साथ रहती थी। नूर की उम्र 16 बरस, उसकी आंखों में तजस्सुस की चमक थी और दिल में बड़े सपने थे। वो रोज़ गांव के पुराने कुतुबखाने में जाती, जहां वो पुरस्कार किताबें पढ़ा करती थी। नूर का शौक़ आम लड़कियों से मुख्तलिफ था। वो ना ज़ेवरों की शौकीन थी और ना ही कपड़ों की। उसे कहानियाँ, पुरानी अशिया और राज़ों से पर्दा उठाना बहुत अच्छा लगता था। एक दिन जब वो कुतुबखाने की एक पुरानी अलमारी की सफाई कर रही थी, तो उसे एक छोटा सा आईना मिला। आईने का फ्रेम सोने जैसा चमक रहा था और उस पर अजीबो-गरीब नक्शो नगार बने हुए थे। नूर ये देखकर हैरान हो गई। जैसे ही नूर ने आईने में झांका, उसके लंबे बाल धीरे धीरे सुनहरी चमकदार हो गए। ये देखकर तो नूर हैरान ही रह गई। उसने अपने बालों को छुआ और आईने को दोबारा देखा। फिर अचानक से वो मंजर गायब हो गया। मगर उस वक्त के बाद कुछ बदल चुका था। अगले दिन जब वो पानी भरने कुएं पर गई, तो एक बच्चा जो गिरने ही वाला था। नूर ने अपना हाथ बढ़ाया तो बच्चा हवा में ही रुक गया, जैसे वक्त थम गया हो। पहले तो नूर ये देखकर बहुत परेशान हुई कि आखिरकार ये क्या हो रहा है। लेकिन नूर को अंदाज़ा हुआ कि कुछ जादुई ताकतें उसके अंदर बेदार हो चुकी हैं। वो ये जानकर थोड़ी डर भी गई, लेकिन फिर भी वो खुश थी। उसने फैसला किया कि वो इन ताकतों को नेकी के लिए इस्तेमाल करेगी। उस दिन के बाद गांव में कुछ अजीबो-गरीब वाक़यात होने लगे। बीमार जानवर खुद ब खुद ठीक होने लगे। खेतों की फसलें अचानक लहलहाने लगी और लोग नूर को अजीब नज़रों से देखने लगे। कुछ ने तो उसे चिनार की परी कहना शुरू कर दिया। इसी तरह से कुछ महीने गुजर गए। एक दिन नूर ने गांव के बच्चों के साथ जंगल की सैर का मंसूबा बनाया। जंगल में एक बहुत पुराना दरख्त था, जिसके बारे में मशहूर था कि वो बातें करता है। बच्चों के साथ खेलते खेलते नूर ने दरख्त के करीब जाकर हाथ रखा। उसी लम्हे दरख्त ने वाकई बोलना शुरू कर दिया। वो एक कदीम रूह थी, जिसने नूर को बताया कि वो एक तवील वक्त से किसी सुनहरे वारिस का इंतज़ार कर रहा है। इसके बाद वो घर आ गए। इन दिनों नूर को रोज़ रात को एक ख्वाब आता था। एक औरत जिसके सर पर ताज था, वो नूर को एक महल में बुलाती और कहती, वक्त आ गया है, तुम्हें अपनी तकदीर को अपनाना होगा। इस ख्वाब की वजह से नूर बहुत परेशान थी। नूर ने अपनी नानी से इस ख्वाब का जिक्र किया। नानी ने एक पुरस्कार बात कही, बेटी, तुम्हारी माँ भी सुनहरी जुल्फ़ों वाली थी और वो भी ख्वाब में एक ऐसी ही औरत को देखा करती थी। नूर को अपनी माँ के बारे में ज़्यादा इल्म तो नहीं था, लेकिन नानी ने पहली बार उसे उसकी माँ की तस्वीर दी, जिसमें उसके बाल भी सुनहरे थे। ये देखकर नूर हैरान रह गई। उसी रात को नूर को ख्वाब में पहली बार एक कदीम किताब नज़र आई। ख्वाब से जागते ही उसने कुतुबखाने में वही किताब तलाश करना शुरू कर दी और हैरत अंगेज़ तौर पर वो किताब वाकई वहीं मौजूद थी। किताब में आईने के बारे में तफसील, जादुई दुनिया का नक्शा और कदीम मंत्र दर्ज थे। नूर ने एक बार फिर से वो आईना निकाला और इस बार जब उसने उसमें देखा, तो वो सीधा ही एक नई दुनिया में पहुंच गई। एक जादुई दुनिया जहां सब कुछ रोशनी से बना हुआ था। वहां उसे एक मुहाफ़िज़ भी मिला, जिसका नाम इराद था। इराद ने बताया
نور ان منتخب لوگوں میں سے ہے جنہیں خیر و شر کے درمیان توازن قائم رکھنے کے لیے چنا گیا ہے، مگر اراد نے خبردار کیا کہ ایک اور لڑکی جس کا نام نیرا ہے، جسے کبھی یہ طاقت ملی تھی مگر اب اندھیرے کی رانی بن چکی ہے، نیرا کو روکنا نور کی ذمہ داری ہے۔ جادوئی تربیت کے دوران اسے ایک چھوٹا سا پرندہ بھی ملا جس کا نام چمک تھا اور وہ اس کا دوست بن گیا۔ چمک باتیں کر سکتا تھا اور جادو کو محسوس کر سکتا تھا۔ اس کی معصوم باتیں نور کو حوصلہ دیتی تھی۔ جادوئی تربیت کے دوران نور کو ایک آزمائش سے بھی گزرنا پڑا۔ اسے ایک بھول بھلیاں نما دنیا میں داخل ہونا پڑا جہاں یادیں بکھری ہوئی تھی۔ ہر دروازہ اس کی زندگی کے کسی خاص حصے کی نمائندگی کرتا تھا۔ جہاں نور نے اپنی ماں کی آواز سنی، ایک بند کمرے میں اس کی یادیں موجود تھیں۔ نور نے ان یادوں کو چھو کر اپنی اصل پہچان کو محسوس کیا۔ اسی طرح نور نے اپنی تربیت مکمل کی، روشنی کے منتر، ذہنی استحکام اور آئینے کے ذریعے مختلف دنیاؤں کا سفر سیکھا۔ وہ جان گئی کہ طاقت کے ساتھ قربانی بھی آتی ہے۔ ایک بار وہ ایک ایسی دنیا میں گئی جہاں لوگ پتھر بن چکے تھے۔ نیرا نے ان پر جادو کیا تھا۔ نور نے اپنی روشنی سے ان سب کو آزاد کروایا اور اس تجربے نے اسے مزید مضبوط بنا دیا۔ ایک اور مہم کے دوران نور نے نیرا کے پرانے قلعے کا دورہ کیا جہاں دیواروں پر نیرا کی پرانی تصویریں لگی تھیں۔ وہ ایک مسکراتی لڑکی تھی جو کبھی نور جیسی ہی تھی۔ نور نے محسوس کیا کہ نیرا کو سمجھنا اور معاف کرنا بھی اس کے سفر کا حصہ ہے۔ آخر کار وہ دن آ ہی گیا جب نیرا اور نور کا سامنا ہوا۔ جنگ شروع ہوئی۔ نیرا نے اندھیرے کے سانپوں کو بلایا اور نور نے روشنی کی تلوار نکالی۔ زمین ہلنے لگی، آسمان گرجنے لگا۔ جنگ کے دوران نور نے ایک پرانا منتر استعمال کیا جو صرف ان لوگوں کے لیے تھا جو اپنے اندر کے اندھیرے کو شکست دینا چاہتے تھے۔ یہ منتر نیرا کے دل تک پہنچا اور اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ نیرا کو یاد آیا وہ بھی ایک دن نیکی کی راہ پر تھی، لیکن انتقام نے اسے اندھیرے میں دھکیل دیا۔ اس کے بعد نور نے اس آئینے کو واپس اس کی جگہ پر رکھ دیا۔ اس کی طاقتیں ابھی بھی باقی تھیں، مگر وہ جان چکی تھی کہ اصل طاقت دوسروں کی مدد کرنے میں ہے، نہ کہ جادو میں۔ چمک پرندہ بھی اس کے ساتھ گاؤں واپس آ گیا۔ اب وہ دونوں ہر رات گاؤں کے بچوں کو کہانیاں سناتے تاکہ اگلی نسل بھی امید، روشنی اور ہمت سے جڑے۔ نور نے چنا پور میں ایک چھوٹا سا اسکول بھی کھولا جہاں وہ بچوں کو نہ صرف پڑھائی بلکہ خواب دیکھنے، ہمت کرنے اور دل سے سننے کا سبق بھی دیتی۔ گاؤں والے نور کو اب صرف ایک لڑکی نہیں بلکہ ایک رہنما، ایک کہانی اور ایک امید کی علامت مانتے تھے۔